प्यारे बच्चों, आदाब। उम्मीद है कि आप सेहतमंद हैं। इस सबक में हम हुरूफ जार यानी प्रीपोजिशंस पर काम करेंगे। बच्चों, हुरूफ जार की वजह से जुमलों में या बात में मतलब पैदा होता है। क्या आप उस्तानी को हुरूफ जार की मिसालें दे सकते हैं? जी हाँ, का, की, शाबाश। को, ये भी हर्फ जार है। देखिए बच्चों, ये सब हुरूफ जार हैं। का, की, के, को, पर, में, से, तक और ने। आइए हुरूफ जार का, की, के का इस्तेमाल देखते हैं। अगर लफ्ज नाश्ता हो तो हम क्या कहेंगे बच्चों? का नाश्ता, की नाश्ता या के नाश्ता? जी हाँ, हम कहेंगे का नाश्ता। अब अगर लफ्ज टोकरी है और हमें का, की, के में से किसी एक हर्फ जार को चुनना हो तो हम क्या कहेंगे? का टोकरी, की टोकरी या के टोकरी? जी हाँ बच्चों, हम कहेंगे की टोकरी, क्योंकि टोकरी मुअन्नस है। इसी तरह हम बस्ते की मिसाल लेते हैं, तो हम कौन सा हर्फ जार इस्तेमाल करेंगे? का, की या के? जी, के, क्योंकि लफ्ज है बस्ते, हम कहेंगे के बस्ते। बच्चों, हुरूफ जार का, की और के का इस्तेमाल आसान है। लफ्ज अगर मुज़क्कर हो जैसे अंडा तो हम हर्फ जार का इस्तेमाल करेंगे, जैसे मुर्गी का अंडा। अगर लफ्ज मुज़क्कर हो और जमा में हो तो हम के इस्तेमाल करेंगे, जैसे मुर्गी के अंडे। अंडे चूंकि जमा में है, हम हर्फ जार के इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह लफ्ज अगर मुअन्नस है तो हम की इस्तेमाल करेंगे, जैसे बच्चों की जमाअत। और अगर लफ्ज मुअन्नस हो और जमा में हो तो हम की ही इस्तेमाल करेंगे, जैसे बच्चों की जमाअत। आइए बच्चों, उस्तानी आपको चंद अल्फाज देंगी। आप बताइए का, की और के इन हुरूफ जार में से सही जवाब क्या होगा? चचा बेटा। बताइए बच्चों, का, की, के इन हुरूफ जार में से सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, का, चचा का बेटा। अहमद बस्ता। क्या कहेंगे बच्चों? बस्ता मुज़क्कर है तो हम कहेंगे का बस्ता, अहमद का बस्ता। दूध प्याला। जवाब क्या है बच्चों? देखिए, प्याला अलीफ से खत्म हो रहा है, ये एक मुज़क्कर लफ्ज है तो हम कहेंगे का प्याला, दूध का प्याला। अब रोटी टुकड़ा।
क्या कहेंगे बच्चों? जी हाँ, हम कहेंगे रोटी का टुकड़ा। समंदर, पानी। याद रखिए, पानी मुज़क्कर है, तो हम कहेंगे समंदर का पानी। आखिरी है कमरे, दरवाजा। हम कहेंगे कमरे का दरवाजा। ठीक है बच्चों, ये तमाम अल्फाज मुज़क्कर हैं, इसी वजह से का इस्तेमाल किया गया है। और हर्फ का इस्तेमाल करने से फिक्रों में मतलब भी पैदा हो रहा है। सोचिए, अगर हम कोई और हर्फ जार इस्तेमाल करेंगे, जैसे चचा में बेटा या दूध ने प्याला, तो क्या इन जुमलों में माने पैदा हो रहा है? नहीं, बिल्कुल नहीं। अब और लफ्जों को देखिए और बताइए का, की और के इन हुरूफ जार में से सही जवाब क्या होगा? अनवर गुड़िया, फूल कली, सारा तस्वीर, उस्तानी भांजी, पड़ोसी किताब, राशिद पेंसिल। का, की और के इन हुरूफ जार में सही जवाब है की। जी हाँ, क्योंकि गुड़िया, कली, तस्वीर, भांजी, किताब, पेंसिल सब मुअन्नस अल्फाज हैं, तो कहेंगे अनवर की गुड़िया, फूल की कली, सारा की तस्वीर, उस्तानी की भांजी, पड़ोसी की किताब, राशिद की पेंसिल। अब इन फिक्रों को देखिए और सोचिए, हुरूफ जार का, की और के इनमें से सही जवाब क्या होगा? दरख्त, पत्ती, बादशाह, फैसले, पिकनिक, पैसे, हवा, झोंके, बिस्किट, कारखाने। तो यहाँ हर्फ जार के इस्तेमाल करेंगे, कहेंगे दरख्त के पत्ते, बादशाह के फैसले, पिकनिक के पैसे, हवा के झोंके, बिस्किट के कारखाने। तो सही हर्फ जार लगाने से फिक्रों में मतलब भी पैदा हो रहा है। अब हम हुरूफ जार में और पर का इस्तेमाल देखेंगे। में यानी द और पर यानी sur। मिसाल के तौर पर, बोतल पानी है। क्या कहेंगे बच्चों? बोतल में पानी है या बोतल पर पानी है? जी हाँ, हम कहेंगे बोतल में पानी है। इसी तरह हम कहेंगे मग में दूध है, शरबत में शक्कर है, किताब में अच्छी बातें हैं, कलमदान में पेंसिल है, नमकदान में नमक है। क्या ऐसा कहेंगे बच्चों, नमकदान पर नमक है? जी नहीं। क्यों? क्योंकि नमक नमकदान के अंदर है, तो नमकदान में नमक है। आखिरी मिसाल, टोकरी में चॉकलेट है। अब हर्फ जार पर की मिसालें लेते हैं। मेज पर किताबें हैं।
کیا یہ صحیح ہے؟ جی ہاں، یہ بالکل ٹھیک ہے۔ کتاب پر قلم ہے، چھت پر پانی جمع ہے، پھول پر تتلی ہے، سر پر ٹوپی ہے، شاخ پر چڑیا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، حروف جار میں اور پر ان میں فرق ہے۔ میں کا مطلب دو اور پر کا مطلب ہے سیا۔ آئیے اب حرف جار سے کا استعمال دیکھتے ہیں۔ اسلم بس آئے گا۔ ہم کون سا حرف جار لگائیں گے؟ ان میں سے صحیح حرف جار چن کر لگائیے۔ کا، کو، سے۔ کیا ہم کہیں گے اسلم بس کا آئے گا یا اسلم بس کو آئے گا، یا کہیں گے اسلم بس سے آئے گا؟ جی ہاں، غور کیجئے، جب ہم کہتے ہیں اسلم بس کا آئے گا یا اسلم بس کو آئے گا، جملوں میں کوئی مطلب نہیں ہوتا، تو ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ حروف جار غلط ہیں۔ صحیح ہے اسلم بس سے آئے گا۔ حرف جار سے کی اور مثالیں دیکھتے ہیں۔ لوگ میٹرو سے سفر کرتے ہیں۔ سیاح دوسرے ملک سے آتے ہیں۔ ہم برش سے دانت صاف کرتے ہیں۔ پانی سے شربت بنائیں گے۔ دادی دور سے آتی ہیں۔ بچے استاد سے ملتے ہیں۔ دیکھیے بچوں، ہم نہیں کہتے بچے استاد کو ملتے ہیں، یہ غلط ہے۔ ہم کہتے ہیں بچے استاد سے ملتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، ہم کسی سے ملتے ہیں، ہم کسی کو نہیں ملتے۔ سے ملنا کہتے ہیں۔ اسی طرح ہم کسی سے کہتے ہیں، مثلاً ہم ماں سے کہتے ہیں، ہم اپنے دوست سے کہتے ہیں۔ آئیے اب حرف جار نے کا استعمال کرتے ہیں۔ حرف جار نے کا استعمال اکثر فعلوں کے ساتھ ہوتا ہے، مثلاً راشد نے کہا، والد نے ہم کو بتایا، درزن نے پوچھا، آپ نے بٹوے میں پیسے رکھے، استاد نے سوال کیا، پڑوسی نے مٹھائی دی، نانی نے نماز پڑھی۔ غور سے دیکھیے، ان جملوں میں نے کا استعمال فعل کے ساتھ ہوا ہے۔ اگر دوسرا حرف جار استعمال کریں گے تو مطلب بدل سکتا ہے، مثلاً راشد سے کہا، استاد سے سوال کیا، درزن سے پوچھا۔ یہاں پر مطلب حرف سے کے استعمال سے بدل جائے گا، جیسے درزن نے پوچھا اور درزن سے پوچھا، دونوں حرف جار ہی ہیں، لیکن حروف نے اور سے کے استعمال سے مطلب میں فرق آ جاتا ہے۔ آپ یاد رکھیے کہ حرف جار نے کا استعمال ہم اکثر فعلوں کے ساتھ کرتے ہیں۔
اب ہم حرف جار کو سے مثالیں دیکھتے ہیں۔ یہ جملہ دیکھیے بچوں، اتوار ہم سمندر کے کنارے جائیں گے۔ میں کو نے ہم کون سا حرف جار استعمال کریں گے؟ اتوار میں ہم سمندر کے کنارے جائیں گے۔ اتوار کو ہم سمندر کے کنارے جائیں گے یا اتوار نے ہم سمندر کے کنارے جائیں گے۔ میں اور نے کے استعمال سے جملوں میں کوئی مطلب نہیں ہوتا، تو صحیح جواب ہے کو۔ اتوار کو ہم سمندر کے کنارے جائیں گے۔ آئیے چند اور مثالیں دیکھتے ہیں۔ اتوار کو جائیں گے، صبح کو نکلیں گے، اگلے مہینے کو عید منائیں گے، شام کو آئیں گے، بچوں کو بھوک لگی ہے، تجھ کو ہسپتال جانا ہوگا۔ دیکھیے بچوں، ہم حرف جار کو کا استعمال کر رہے ہیں اور کو کے استعمال سے مطلب بھی پیدا ہو رہا ہے۔ اب حرف جار تک کا استعمال دیکھتے ہیں۔ تک کا مطلب ہے جس کو۔ صبح سے شام تک، یہاں سے وہاں تک، زمین سے آسمان تک، اوپر سے نیچے تک، اس ہفتے سے اگلے ہفتے تک، مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک، روز ہل سے بوباسا تک۔ عام طور پر تک کا استعمال ایسے کرتے ہیں۔ چند اور مثالیں دیکھیے۔ میں کل تک آپ کا انتظار کروں گا۔ شام تک سبھی مہمان آ جائیں گے۔ استاد اتوار تک ہم کو وقت دیں گے۔ ہم سب منزل تک پہنچیں گے۔ مگ میں یہاں تک دودھ ڈالیے۔ غور سے دیکھیے بچوں، تک کے استعمال سے ان جملوں میں مطلب پیدا ہو رہا ہے۔ بچوں، اگر جملے میں کسی حرف جار کا استعمال کریں اور کوئی مطلب پیدا نہ ہو تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ آپ نے غلط حرف جار کا استعمال کیا ہوگا۔ تو اس سبق میں ہم نے حروف جار پر کام کیا۔ ہم نے دیکھا کہ حروف جار کا، کی اور کے کا استعمال کیسے کرتے ہیں۔ پھر ہم نے جملوں میں حروف جار میں اور پر کا استعمال کیا اور ان میں فرق جاننے کی کوشش کی۔ اسی طرح ہم نے حروف جار کو، سے اور تک کا استعمال جملوں میں کیا تاکہ یہ جان سکیں کہ ان حروف جار کا استعمال کیسے ہوتا ہے۔ پھر ہم نے یہ بھی غور کیا کہ حرف جار نے کا استعمال اکثر فعلوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ بچوں، اب یہ سبق ختم ہوتا ہے۔ استاد کو اجازت دیجیے۔ شکریہ۔ خدا حافظ۔